अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स जैसे मैं बोलता हूँ कि ये बेस्ट वे इंग्लिश सीखने का, क्योंकि इसमें बहुत से आपको वोकैबुलरीज मिलेगा, इंग्लिश ग्रामर मिलेगा और इसके साथ साथ आप इंग्लिश टू उर्दू या हिंदी ट्रांसलेट करना सीखोगे। सही है, और यकीन करिए शॉर्टेस्ट वे है इंग्लिश सीखने का। ठीक है डियर फ्रेंड्स, जैसे आपने देखा कल किस तरह पीटीआई वालों ने, जो पीटीआई वर्कर्स ने, किस तरह इमरान खान के लिए एक बहुत बड़ा एहतजाज किया था। सही है, आज का जो हमारी वीडियो उस बारे में। ठीक है, लिखा हुआ कि पीटीआई यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ टू कंटिन्यू जारी रखता है प्रोटेस्ट एहतजाज को अनलेस जब तक कि ना इमरान खान पुल्स वर्कर्स बैक, जब तक कि इमरान खान वर्कर्स को यानी कि कारकुनान को वापस नहीं बुलाता है। पुल्स बैक यानी कि वापस खींचना या वापस बुलाना। ठीक है, कंटिन्यू का मुराद है जारी करना, और प्रोटेस्ट मतलब एहतजाज। ठीक है, या एहतजाज करना अनलेस जब तक के, ठीक है, जब तक कि ना इमरान खान पुल्स बैक यानी कि वापस बुलाता है। यानी कि इमरान खान का जो प्रोटेस्ट है वो जब तक जारी रहेगा तब तक इमरान खान उन्हें नहीं बुलाता है। ठीक है, इसी तरह आगे लिखा हो कि अ लार्ज नंबर ऑफ पीटीआई प्रोटेस्टर्स, यानी कि बहुत बड़ी तादाद में। ठीक है, अ लार्ज नंबर यानी कि बहुत बड़ी तादाद में पीटीआई के एहतजाज करने वाले। ठीक है, प्रोटेस्टर्स कहते हैं एहतजाज करने वाले। ठीक है, क्या हुआ कि रीच्ड पहुंच गए इस्लामाबाद में, रीच्ड इस्लामाबाद। ठीक है, इस्लामाबाद में पहुंच गए। यहाँ पे आप देख रहे हो सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म डायरेक्ट आ जाए तो समझ लेना जो है ये पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है। ठीक है, फिर आगे लिखो कि एंड और द पार्टी डिसाइडेड, पार्टी ने फैसला किया, टू कंटिन्यू जारी रखें, द प्रोटेस्ट यानी एहतजाज को, अनटिल जब तक कि ना इमरान खान देता है द ऑर्डर हुक्म, टू स्टॉप रुकने को। ठीक है, यानी कि जो पार्टी ने फैसला किया है, पार्टी डिसाइडेड मीन फैसला करना, टू कंटिन्यू यानी जारी रखेगा, द प्रोटेस्ट एहतजाज को, अनटिल यानी कि जब तक ना इमरान खान गिव्स देता है, द ऑर्डर यानी कि हुक्म, टू स्टॉप यानी कि रुकने को। यानी कि जब इसी तरह ये एहतजाज जारी रहेगा जब तक इमरान खान नहीं कहेगा कि स्टॉप हो जाए। और हैवा हालांकि मैनी वर सरप्राइज्ड, बहुत से हैरान रह गए, बहुत से हैरान रह गए, वैन जब खैबर पख्तूनख्वा चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा की वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर लेफ्ट छोड़ गया, द वर्कर्स कारकुनान को, इन इस्लामाबाद में, एंड वैन टू केपी हाउस और वापस केपी हाउस गया। ठीक है, यानी कि जलसा जुलूस जारी था और सब लोग हैरान रह गए जब खैबर पख्तूनख्वा के जो चीफ मिनिस्टर थे, यानी कि जो वज़ीर आला थे, चीफ मिनिस्टर कहते हैं वज़ीर आला को, वो अचानक से क्या हुआ, छोड़ गया। ठीक है, कारकुनान को इस्लामाबाद में, और सीधा वापस केपी गए। ठीक है डियर फ्रेंड्स, आई होप कि यहाँ तक समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी तरह आगे लिखा हुआ है कि पीटीआईज यानी कि पीटीआई का, ये पोजेसिव फॉर्म है, इसका मैंने का, पीटीआई का पॉलिटिकल कमेटी यानी कि सियासी कमेटी, क्रिटिसाइज्ड यानी कि तनकीद किया, क्रिटिसाइज मीन तनकीद करना, किसको, द सीएम्स अब्सेंस, चीफ मिनिस्टर की यानी कि वज़ीर आला की गैर मौजूदगी, एब्सेंस मीन गैर मौजूदगी, एंड और वार्न किया ऑफ सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस यानी कि संजीदा नताइज का। ठीक है, सीरियस मीन संजीदा, और कॉन्सिक्वेंसेस मीन नताइज, यानी कि जो पीटीआई की जो पॉलिटिकल सियासी कमेटी थी उसने सीएम की गैर मौजूदगी को, अब्सेंस को क्रिटिसाइज़ किया, तनकीद किया, और सीरियस नताइज की भी धमकी दे दी। वार्न मीन धमकी देना, आप कह सकते हो वार्न करना। इफ़ ही इज़ अरेस्टेड, अगर वो अरेस्ट किया जाता है, ये बेसिकली पैसिव वॉइस है। ठीक है, ही इज़ अरेस्टेड, अगर वो अरेस्ट किया जाता है तो एक संजीदा नताइज मिलेगा गवर्नमेंट को। ठीक है, ये धमकी दी है पीटीआई ने यहाँ पे। फिर आगे लिखो दे आल्सो डिसाइडेड, उन्होंने भी फैसला किया। ठीक है, दैट के आज़म सवाती जो है वुड लीड करेगा या रहनुमाई करेगा द प्रोटेस्ट यानी कि एहतजाज का, इफ़ गंडापुर इज़ अरेस्टेड, अगर गंडापुर अरेस्ट किया जाता है या गिरफ्तार किया जाता है। इफ़ मीन अगर, अरेस्टेड मीन अरेस्ट मीन गिरफ्तार करना, एंड और इफ़ सवाती इज़
آلسو اریسٹڈ، اگر سواتی بھی اریسٹ ہوتا ہے، اگر سواتی بھی جو ہے وہ گرفتار کیا جاتا ہے، another لیڈر، ایک اور رہنما would be chosen، چنا جائے گا، ٹھیک ہے، would be chosen، چنا جائے گا، choose مین چننا، ٹھیک ہے، another مین ایک اور، ٹھیک ہے، یعنی کہ ایک اگر گرفتار ہو جائے گا تو دوسرے کو بھی دوسرے اس کے لیے بھی ایک نیا لیڈر اس کو لایا جائے گا تاکہ وہ لیڈ کرے گا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آگے لکھا کہ پی ٹی آئی سینئر پی ٹی آئی لیڈر اسد کیسر سیٹ، سینئر پی ٹی آئی لیڈر رہنما تھا اسد کیسر، اس نے کہا ہے دا پروٹیسٹ وڈ گو آن، پروٹیسٹ جاری رہے گا، گو آن مین جاری رہے گا، انٹل جب تک کہ عمران خان سیز ٹو اسٹاپ، عمران خان رکنے کو نہیں کہتا ہے، سیز مین کہنا، ٹو اسٹاپ مین رکنا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آگے لکھا کہ ای آلسو کرٹیسائزڈ، انہوں نے بھی کرٹیسائز کیا، تنقید کیا، دا گورنمنٹس ٹریٹمنٹ، گورنمنٹ کی برتاؤ کو، حکومت کی برتاؤ کو، آف پی ٹی آئی ممبرس، پی ٹی آئی ممبرس کے ساتھ، اینڈ دا اریسٹ آف دے مینی ورکرس، اور بہت سے ورکرس کے گرفتاری پر، ٹھیک ہے، اریسٹ کہتے ہیں گرفتاری، مینی مین بہت سے ورکرز مین کارکن، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آگے لکھا ہوا ہے کہ مین وائل، اسی دوران سی ایم گنڈاپورز لوکیشن، سی ایم گنڈاپور کی جو لوکیشن واز نون، یعنی کہ انجان ہو گیا یا آپ کہہ سکتے ہو کھٹ گیا، ٹھیک ہے، فار وائل کچھ وقت کے لیے، ان نون مین یعنی کہ نہیں جاننا، یعنی کہ پتہ نہیں ہونا یا آپ کہہ سکتے ہو غائب ہونا، ٹھیک ہے، فار وائل کچھ وقت کے لیے، اینڈ اور دیر ور رومرس، اور کچھ کیا تھے، افواہ تھے، آف ہز اریسٹ، اس کی گرفتاری کا، ٹھیک ہے، بٹ دا گورنمنٹ ڈینائڈ، لیکن گورنمنٹ نے ڈینائڈ کیا، انکار کیا، ڈینائڈ مین انکار کرنا، ٹھیک ہے۔ پھر آگے لکھا کہ سم پروٹیسٹر، کچھ احتجاج کرنے والے، گیدرڈ جمع ہوئے، ان اسلام آباد، اسلام آباد میں، نیئر امپورٹنٹ لوکیشن، اہم جگہوں کے نزدیک، نیئر مین کے نزدیک، امپورٹنٹ مین اہم، اینڈ جو لوکیشن مطلب جگہوں کے، یعنی کہ جو کچھ پروٹیسٹر تھے وہ جمع ہو گئے، ٹھیک ہے، ان اسلام آباد، اسلام آباد کے کچھ امپورٹنٹ یعنی کہ اہم لوکیشنز کے نزدیک۔ آئی ہوپ کہ یہاں تک سمجھ میں آ گیا، کوئی ٹینشن نہیں، چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ پھر اسی طرح آگے لکھا کہ دیور آلسو کلیمز، کچھ کلیمز تھے، دعوے تھے، ٹھیک ہے، دیٹ کہ سی ایم گنڈاپور واز اریسٹڈ، سی ایم گنڈاپور کو گرفتار کیا گیا ہے، بٹ لیکن دس واز لیٹر ڈینائڈ، بعد میں انکار کیا گیا، ٹھیک ہے، لیٹر میں بعد میں، ڈینائڈ میں انکار کیا گیا۔ پی ٹی آئی ڈیسائیڈڈ، پی ٹی آئی نے فیصلہ کیا، ٹو کنٹینیو، جاری رکھیں، دا پروٹیسٹ، احتجاج کو، بیکاز، کیونکہ، آف از گورنمنٹ کریک ڈاؤن، گورنمنٹ کے کریک ڈاؤن کو یا بندش کو، ٹھیک ہے۔ آئی ہوپ کہ اس میں بہت سی ویکیبلریز اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو کرنٹ افیئرس اور تھوڑا بہت گرامر ہم نے ڈسکس کیے، ٹھیک ہے۔ مزید اس طرح کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہماری چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ۔